बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप लोगों को पहले से पता है, पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर के ख़िलाफ़, जिसके ज़रिए से हमसे बल्ले का निशान छीना गया था, पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन के होने की वजह से हम स्टे दे दिया था। डायरेक्शन ये दी थी कि जो इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर था वो सस्पेंड हो चुका था और इलेक्शन कमीशन को ये डायरेक्शन दे दी गई थी कि हमारा सर्टिफिकेट को वेबसाइट पे पब्लिश किया जाए और हमारा निशान रिस्टोर किया जाए। उस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट किए बगैर इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त गुजारी थी और उनकी दरख्वास्त ये थी कि ये इंटरम रिलीफ वापस लिया जाए। उसमें एक ख़ास बात यह है कि आप सब लोगों को पता है, जिस दिन ये हेयरिंग हो रही थी 26 दिसंबर को, मीडिया भी मौजूद था, सारे जर्नलिस्ट कोर्ट के अंदर भी थे। ऑलमोस्ट 4 घंटे की हेयरिंग हुई थी। तकरीबन 1.5 घंटे की हेयरिंग एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब और डिप्टी जनरल साहब ने कर दी थी। उनके तरफ से 2 तारीख को एक एफिडेविट अदालत में फाइल किया गया और एडिशनल अटॉर्नी जनरल की तरफ से ये कहा गया, जो पेशावर हाई कोर्ट के ऑर्डर 2 जनवरी के ऑर्डर में लिखा हुआ है कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब फरमा रहे हैं कि मेरी जो हाजिरी लगी है, नहीं तो मैं उस दिन मौजूद था कोर्ट में, और जो मेरी सबमिशंस का लिखा गया है, नहीं तो मैंने सबमिशंस की है। अदालत ने उस इस्तदा को मंजूर किया था कि आपने चूंकि एफिडेविट दिया है, हम उस इस्तदा को मंजूर करते। हम समझते हैं कि ये बात दुरुस्त नहीं है, क्योंकि वो कोर्ट में भी मौजूद थे और आर्गूमेंट्स भी हुए थे और इलेक्शन कमीशन का केस पुटअप भी हो गया था। एनीवे, अदालत ने ये मुनासिब समझा कि उस ऑर्डर को रिकॉल कर ले। चूँकि इलेक्शन हो रहे हैं, 13 तारीख बड़ा क्रिटिकल है। इलेक्शन कमीशन ने आज तक जो रिज़र्व सीट है, जो पूरे मुल्क में 227 है, उसमें 70 सीटें नेशनल असम्बली और बाकी सीटें प्रोविंशियल असम्बलीज़ की हैं। उसमें हमारी वमेन और नॉन मुस्लिम जो रिज़र्व सीट के लिए अप्लाई कर चुके हैं, उनकी नॉमिनेशन की स्क्रूटनी अभी तक इलेक्शन कमीशन ने नहीं की, बल्कि इलेक्शन कमीशन ने उसकी वजह से स्केड्यूल में चेंज करके रखा कि आखिरी दिन 13 तारीख तक है। क्योंकि मैटर अर्जेंट है, निशान अलाट होना बड़ा ज़रूरी है। एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ कॉमन सिंबल न होना उस पॉलिटिकल पार्टी के डिसोल्यूशन के मुतरादिफ है। लिहाजा पार्टी को डिसफंक्शनल करना आईन की खिलाफ वर्जी है। इसके खिलाफ आज हमने पिटीशन इस अदालत में फ़ाइल की है। उसको नंबर अलाट हो चुका है, पिटीशन नंबर 7 अब 2024। इसके साथ हमने दरख्वास्त ही गुजारी है। अदालत से हमारी रिक्वेस्ट है कि उसकी हेयरिंग, चूँकि आज अगर लेट ज़्यादा नहीं है तो उसकी हेयरिंग कल हर सूरत की जाए, ताकि ये अनसर्टेनिटी ख़त्म हो। लोगों के फंडामेंटल राइट्स का इशू है, इलेक्शन का इशू है, इलेक्शन की डिले को बचने का भी इशू है, इलेक्शन के फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट और इसकी लेजिटिमेसी भी इन लाइन होगा। इसलिए हमारी अदालत से एक दरख्वास्त हमने की है कि इसकी हेयरिंग करे। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट कल इसकी कोई ना कोई सुनवाई करेगी और हमें बताया जाएगा इंशाअल्लाह। बताएं कि आज़ाद सूरत में अगर कोई अरकान जीतते हैं तो हमने ये देखा है कि हार्स ट्रेडिंग और फ्लोर क्रॉसिंग का रास्ता खुल जाता है पार्लियामेंट में और पार्लियामेंट कमज़ोर हो जाता है। वो कौन सी कुव्वतें हैं जो आपको एक बड़ी जो है जमहूरियत से महरूम करके हार्स ट्रेडिंग और फ्लोर क्रॉसिंग की तरफ जाना चाहती हैं? देखिए, वाकई आपकी बात बिल्कुल ठीक है। अगर लोग इंडिपेंडेंट लड़ेंगे और उनके ऊपर फ्लोरिंग क्रॉसिंग का कानून लागू नहीं होगा, तो जो भी इलेक्शन जीतेगा, जीत उन इंडिविजुअल की तो ज़रूर हो जाएगी कुछ वक्ती तौर पर, लेकिन इसमें हार सिस्टम की होगी, इसमें हार पार्लियामान की होगी, इसमें हार जमहूरियत की होगी, इसमें हार सारे इंस्टीट्यूशन की होगी। क्योंकि वो मुल्क आगे तरक्की नहीं कर सकता जिसको स्ट्रांग रियासत न मिले, और कभी आपको स्ट्रांग रियासत नहीं मिलती अगर उसके में आने वाला बंदा खुद भी दागदार हो। तो यही तो हम कोशिश कर रहे हैं कि काइंडली इस बात को मद्देनज़र रख के पार्टी को अलाउ कर ले, लेवल प्लेइंग फील्ड सबको दे दे, सबको निशान अलाट कराएं, पार्टिसिपेट करे। यही कानून है, तो यही के लिए हम स्ट्रगल कर रहे हैं।
دیکھیں وہ انٹرم آرڈر ہے, وہ انٹرم آرڈر کے خلاف ہم آئے ہیں, وہ عدالت کل دیکھے گی اس میٹر کو, واقعی میرٹ اس پہ لگا ہوا ہے. لیکن اگر کسی وجہ سے سنوائی نہیں ہوتی یا اگر ہو بھی جائے اور آرڈر آنے میں دیر ہے تو ہمارے پاس صرف ایک دن بچ جائے گا, 11 تاریخ, جو ایک دن میں اگر ہوگا تو یہ بہت بڑا نقصان ہو جائے گا. یہ سارے, کیونکہ اگر یہ کوئی بھی اور مسئلہ ہوتا ادر دین الاٹمنٹ آف اے سمبل پھر شاید ہو سکتا تھا, لیکن اس کی ارجنسی کی وجہ سے ہم سپریم کورٹ آئے کہ مناسب آرڈر پاس کر لیں. صاحب یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کو کن چیلنجز کا سامنا ہے آئینی طور پر یا ویسے گراؤنڈ پر؟ دیکھیں ہمیں جو سب سے زیادہ چیلنج ان کا پورے ملک کو اس وقت سامنا کرنا ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, وہ اکنامک جو ڈاؤن فال ہے اس کا ہے. اور ہم کوشش یہی کر رہے ہیں کہ الیکشن فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہو, اس میں سارے پارٹیسپیٹ کرے, جو بھی حکومت سٹرانگ آ جائے سب اس کے ساتھ تعاون کرے اور ہم ملک کو آگے لے جائیں. ہم عوام پاکستان پارٹی کی سر ابھی 4:30 بجے الیکشن کمیشن آمد ہے اور وہ بلے کا نشان مانگنے آ رہے ہیں سر, وہ درخواست. دیکھیں بلے کا نشان ایک مرتبہ کسی کو الاٹ ہو چکا ہو تو وہ کسی اور پارٹی کو ویسے بھی الاٹ نہیں ہو سکتا. امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ الیکشن نہیں کرے گی, اور یہی تو ریزنز ہے کہ ہم سپریم کورٹ سے استدعا کر رہے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی کا جو ہمارا پٹیشنر ہے اس کا حق ہے کہ ہمیں کامن سمبل دی جائے اور سب سے پہلے ہمیں اپنا بیٹ واپس مل جائے. صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے یہاں پر تسلیم کیا ہے کہ وہاں پر جو ہے آپ کی قانونی ٹیم جو ہے وہ اس چیز کو ایکسپوز نہیں کر سکتی؟ نہیں, ہم نے جب غلط ایفیڈیوٹ جمع کرایا جائے تو آپ کو پوائنٹ آؤٹ کرنا نہیں, یہ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, وہ 2 تاریخ کو انہوں نے جمع کیا ہے, ہمارا کونسل نہیں تھا, ایکس پارٹی ہیئرنگ ہو گئی تھی, اور 2 تاریخ کو کوئی نہیں تھا, ہمیں نوٹس اس دن آیا ہے, اور اس دن کے بعد 3 تاریخ کو عدالت نے اس کو ویکیٹ کیا ہے. 3 تاریخ کا ایشو یہ ہے کہ 3 تاریخ کو ہمارے یہاں بھی کیسز تھے, خان صاحب کے ساتھ بھی ملنا تھا, اور عدالت سے یہی استدعا کی گئی تھی پشاور میں بھی کہ مہربانی کر لے, ایک ہی دن نے بیچ میں, آج کا دن تھا, اب نیکسٹ اویلیبل ڈی بی جو ہے وہ 9 تاریخ کو ہے. تو عدالت کے لیے اگر بہت زیادہ ہوتا تو عدالت کوئی ویریفیکیشن کا آرڈر ضرور کرتی اگر کرنا تھا, ادروائز الیکشن کمیشن کا آرڈر وداؤٹ جیورسڈکشن تھا. اس لیے پہلا والا آرڈر جو ایشو ہوا تھا ہمارے فیور میں وہ مناسب تھا اور اس کو رہنا چاہیے تھا. لیکن اینی اب سپریم کورٹ دیکھے گی, سپریم کورٹ سے اتنی ہماری درخواست ضرور ہے کہ اس کی جلدی ہیئرنگ کر لیں, ورنہ نیچے جو پٹیشن ہے وہ انفرکچوس ہو جائے گی. دیکھیں پلان بی تو ضرور پارٹی رکھتی رہتی ہے, لیکن ہماری پہلی کوشش یہی ہے کہ ہمارا بلہ مل جائے, اور اگر بلے پہ جو بھی کوئی ہے, ہم نے ریکویسٹ کی ہوئی کامن سمبل ہمیں مل جائے. پولیٹیکل پارٹی جب کینڈیڈیٹ سپلیٹ کرتی ہے تو اس پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ایک سمبل ہونا چاہیے جس پہ وہ الیکشن میں جا سکے. تو ہم بھی ایک ہی الیکشن سمبل مانگ رہے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی کو آپ وداؤٹ سمبل نہ چھوڑیں. یہ سارے پاکستانی عوام کی بنیادی حقوق کا مسئلہ ہے, یہ ووٹروں کا مسئلہ ہے. لوگ کنفیوز نہیں ہونے چاہیے, ڈس انفرنچائز نہیں ہونے چاہیے. پولیٹیکل پارٹی کو ایسے آپ ڈیزالو کر کے سے ختم کر دے, یہ بالکل غیر عینی ہے, اور میں سمجھتا ہوں جمہوریت کے خلاف بہت بڑی سازش ہوگی اگر یہ کامیاب ہو جاتی ہے. جو مسترد ہوئے تھے وہ منظور ہونا شروع ہو گئے, بہت سارے رہنماؤں کے ہوئے بھی ہیں, اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ سارے جتنے کاغذات انہوں نے نامنظور کر لیے تھے جس بھی گراؤنڈ پہ کیے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ جب عدالت کے پاس جائیں گی, پہلے دن سے ہم کہتے چلے آ رہے ہیں کہ ہمیں عدلیہ پہ پورا اعتماد ہے, انشاءاللہ تعالیٰ عدلیہ انصاف کرے گی اور سارے ریسٹور ہوں گے. ایک بات ہے, 8 تاریخ کو انشاءاللہ جس طریقے سے انہوں نے ہمارے سارے نامینیشن فارم ریجیکٹ کیے 90% ون آفٹر ادر, 8 تاریخ کو انشاءاللہ تعالیٰ ون آفٹر ادر یہ سارے 90% ہاریں گے. شکریہ.